बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। कुछ अहम मामलात पे बात करनी है। कुछ खैबर पख्तूनख्वा की का जो अमन व अमान की सूरत हाल है उस हवाले से, कुछ इंटरनेशनल सतह पे ख़बरें हैं, अफ़गानिस्तान से मुतल्लिक़ कुछ ख़बरें हैं। और सबसे पहले मैं आपको ब्रिक्स के हवाले से बताऊँगा। ब्रिक्स तंजीम का जो एक इजलास था वो ख़त्म हो चुका है। उसने एलामिया जारी किया है। इस एलामिया में अफ़गानिस्तान का बतौर ख़ास ज़िक्र है। ब्रिक्स जैसे कि नाम से ज़ाहिर है, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया और इसमें चाइना है और साउथ अफ्रीका, और इसमें बाकी भी कुछ ममालिक को शामिल किया गया है, जिसमें ईरान भी शामिल है। पाकिस्तान ने दरख्वास्त की है कि ब्रिक्स में उसको मेंबरशिप दी जाए और इस हवाले से अहम पेशरफ्त आने वाले एक अरसे में होने का इम्कान है। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने भी कहा है कि ये दरख्वास्त दी गई है। ब्रिक्स के ये जो रूस के शहर काज़ान में ये जो दो रोज़ा ये इजलास हुआ, इसमें चूँकि पाकिस्तान को दावत नहीं दी गई थी तो पाकिस्तान ने इसमें शिरकत नहीं की। ये जो दफ्तर ख़ारजा ने एक रद्द-ए-अमल भी दिया है, मुमताज़ ज़हरा बलोच जो तर्जुमान है पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा की, कि अमरीकी कानून साज़ों ने जो एक ख़त लिखा है इमरान ख़ान की रिहाई से मुतल्लिक़। ये ख़त तकरीबन 60 से ज़्यादा कानून साज़ों ने अपने अमरीकी सदर जो बाइडन को लिखा है। उन्होंने कहा कि आप पाकिस्तान में जो सियासी कैदी हैं, जिनमें साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान भी शामिल हैं, उनकी रिहाई के लिए अपना असर रसूख़ इस्तेमाल करें। तो पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने अपना रद्द-ए-अमल दिया है और कहा है कि ये ख़त जो है सफ़ारती आदाब की ख़िलाफ़ वर्ज़ी है। किसी भी मुल्क के मामलात के हवाले से तबसरा करना ये सफ़ारती आदाब नहीं है। इसी हवाले से जो है ये जो हफ्तावार ब्रीफिंग होती है दफ्तर ख़ारजा की, तो इसमें ये रद्द-ए-अमल सामने आया है। अनकरा, आपको पता है एक दहशतगर्दी का वाक़या हुआ तुर्की के दारुल हुकूमत अनकरा में, और उसमें 4 अफराद जाँ बहक हुए थे, 14 अफराद ज़ख्मी हुए थे। 3 हमलावरों को फ़ोर्सेस ने हलाक किया था, जिसमें एक औरत भी शामिल थी। इसके जवाब में ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि इसमें कुर्द जो अलहदगी पसंद हैं ये मुलव्वस थे। तो तुर्की ने फ़िज़ाई कार्रवाई की है। इराक़ में और शाम में तकरीबन 59 अफराद इसमें मारे गए हैं। सिराजुद्दीन हक्कानी अफ़गानिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं। इन्होंने न्यूयॉर्क टाइम्स को एक इंटरव्यू दिया है। उन्होंने कहा है कि अफ़गानिस्तान के तालिबान ने एक नए बाब का आगाज़ किया है। जंग और तशद्दुद का ख़ात्मा हो चुका है। 20 साल तालिबान ने जिहाद में हिस्सा लिया और फ़तह याब हुए। अमरीका को उन्होंने शिकस्त दी। अब एक नए दौर का आगाज़ है। अब ना सिर्फ अफ़गानों को अपने मुल्क की तामीर नौ में हिस्सा डालना चाहिए, बल्कि दुनिया भर को उन्होंने दावत दी कि वो आएँ और एक मस्बत चेहरा जो है ये अफ़गानिस्तान का देखें, और अफ़गानिस्तान के साथ इंगेजमेंट जो है ये उनको बढ़ानी चाहिए। दुनिया को आना चाहिए और मस्बत तरीके से आना चाहिए। और साथ साथ उन्होंने ये कहा कि ये जो लड़कियों की तालीम का मामला है ये कोई हतमी नहीं है। इसका ये मतलब नहीं है मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए कि सारी उम्र के लिए लड़कियों की तालीम पर पाबंदी होगी। कहीं न कहीं ये मतलब इस इंटरव्यू में उन्होंने ये इशारा दिया है कि मुस्तक़बिल करीब में ये पाबंदी जो है ये उठाई जा सकती है, हटाई जा सकती है। साथ ही उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान इस वक्त एक पुरअमन मुल्क है। अफ़गानिस्तान में इस वक्त कोई दहशतगर्द तंजीम मौजूद नहीं है। ये ज़ाहिर है कि पाकिस्तानी उस दावे की या मौक़िफ़ की नफ़ी है या उसकी तरदीद है जो पाकिस्तान ये करता रहा है कालादम तंजीमों के हवाले से, कालादम तंजीमों की क़यादत के हवाले से, कि वो अफ़गानिस्तान में मौजूदगी रखती हैं और पाकिस्तान में जितनी भी कार्रवाइयाँ हैं उनकी प्लानिंग अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पर होती है। तो ये जनाब सिराजुद्दीन हक्कानी का इंटरव्यू था। और जनाब दूसरी ख़बर जो है वो ये है, एक तो अमरीकी कानून साज़ों का जो एक ख़त है उस हवाले से मैंने ज़िक्र किया, और पाकिस्तान ने उस का रद्द-ए-अमल दिया। अमरीकी सेंट्रल कमांड के एक जरीदे ने पाकिस्तानी आर्मी चीफ़ जनरल सैयद आसिम मुनीर को ज़बरदस्त ख़िराज तहसीन पेश किया है और उनको शिद्दत पसंदों के ख़िलाफ़ एक तवाना आवाज़ करार दिया है। उनकी पेशा वराना महारत की तारीफ़ की है और जिस तरीके से वो शिद्दत पसंदी के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों में मसरूफ़ है। तो अमरीकी सेंट्रल कमांड के जरीदे ने उनको इन अल्फाज में ख़िराज तहसीन पेश किया है। बन्नू में धरना जो है वो तीसरे दिन भी जारी रहा। तकरीबन 3 दिन पहले बन्नू अमन मार्च हुआ। हज़ारों अफराद ने इस अमन मार्च में शिरकत की और उसके बाद फिर ये फ़ैसला किया गया था कि उस वक्त तक ये धरना जारी रहेगा जब तक एक पायदार अमन जो है वो कायम नहीं हो जाता बन्नू के अंदर। और ये भी बताया गया था, इस धरने के मुंतज़मीन की जानिब से ऐलान किया गया था कि हम मुज़ाकरात के लिए कहीं नहीं जाएंगे। जो भी आला हुक्काम ओहदेदार हमारे साथ मुज़ाकरात करना चाहें तो वो इसी धरने के मकाम पर आएँ और आम लोगों के सामने हमारे साथ मुज़ाकरात
مذاکرات کریں، کیونکہ اس سے پہلے بھی مذاکرات ہوئے تھے پشاور میں 45 رکنی ایک جرگہ جو ہے وہ تشکیل دیا گیا تھا، اور پھر اس کے بعد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے یہ سارے مطالبات مان تو لیے تھے، لیکن بنو کے لوگ مطمئن نہیں ہیں۔ بنو کی تاجر تنظیمیں جنہوں نے یہ تحریک شروع کی ہے، اور بنو کے جو سیاستدان ہیں، جو بنو کے سیاسی رہنما ہیں، بنو کی سیاسی یا غیر سیاسی جو تنظیمیں ہیں، سول سوسائٹی کے افراد ہیں، ان سب نے عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے ان اقدامات کے حوالے سے کہ جن کا وعدہ کیا گیا تھا۔ کرم میں حالات کئی مہینوں سے آپ کو پتہ ہے کشیدہ ہے، اور فائرنگ کا سلسلہ ہوتا ہے، اس میں جانی نقصان ہوتا ہے، پھر فائرنگ کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے، لیکن مرکزی جو شاہراہیں ہیں وہ بند ہیں، لوگوں کا کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے، بہت سارے ہزاروں لوگوں نے نقل مکانی کی ہے، معمولاتی زندگی بری طرح متاثر ہیں۔ قبائلی یہ ضلع ہے خیبر پختونخوا کا، یہاں پر فرقہ وارانہ واقعات، تشدد کے واقعات بھی ہوتے رہے ہیں۔ یہ کسی پہاڑ کا یا کسی زمین کا تنازع ہے دو متحارب فریقوں کے مابین، اور اس حوالے سے اب تازہ ترین خبریں یہ ہیں کہ جرگے کا آغاز ہوا ہے۔ علماء کرام اس میں قبائلی عمائدین، ممبران اسمبلی جو ہیں، ممبران پارلیمنٹ، یہ اس میں حصہ لے رہے ہیں، انتظامیہ کے لوگ بھی شامل ہیں، اور یہ کوشش کر رہے ہیں کہ متحارب فریقوں کے مابین تصفیہ کیا جائے۔ یہ جرگہ شروع ہوا ہے، اس کا جو بھی نتیجہ سامنے آئے گا میری کوشش ہوگی میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ ایک آپریشن ہوا 23 اور 24 اکتوبر کی درمیانی شب باجوڑ میں، یہاں پہ اس اطلاع پہ کہ یہاں پہ ملیٹنٹس موجود ہیں، ایک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا سیکورٹی فورسز کی جانب سے، اور اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 2 خودکش بمباروں سمیت 9 ملیٹنٹس کو مارا گیا ہے، اور ان سے بھاری اسلحہ جو ہے یہ بھی برآمد کیا گیا ہے۔ جب یہ ویڈیو ریکارڈ کروائی جا رہی ہے تو مامی خیل ساؤتھ وزیرستان کا علاقہ ہے، یہاں پر ایک سیکورٹی چیک پوسٹ پر حملہ ہوا ہے، ایک سیکورٹی اہلکار اس میں شہید ہوا ہے، اور یہ مقابلہ ابھی تک جاری ہے جب یہ ویڈیو ریکارڈ کروائی جا رہی ہے۔ اور دوسری ایک خبر یہ ہے کہ عمران خان کی اہلیہ بشریٰ بی بی توشہ خانہ 2 کیس میں جب ان کی ضمانت ہوئی، ان کی آج رہائی ہوئی، اور وہ سیدھا اڈیالہ جیل سے پہنچی ہیں پشاور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس کے اندر جو وزیر اعلیٰ کی انیکسی ہے، جس میں کسی زمانے میں عمران خان صاحب بھی رہائش پذیر رہے ہیں، یہ ان کے لیے خالی کرا لیا گیا ہے، یہاں سے سٹاف کو نکال لیا گیا ہے۔ بشریٰ بی بی اب پشاور میں رہیں گی اور ایک لمبے عرصے تک رہیں گی۔ کہا جا رہا ہے کہ پشاور کا جو وزیر اعلیٰ ہاؤس ہے یا جو پشاور ہے، کیونکہ یہاں پہ دوسرے جو عہدیدار ہیں جیسے اب ڈپٹی اسپیکر ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کی، ان کی رہائش گاہ پہ، سرکاری رہائش گاہ پہ پناہ گزین ہیں جو صنم جاوید جو ہیں، انہوں نے پناہ لے رکھی ہے، کچھ اور رہنما جو ہیں یہ انہوں نے یہاں پشاور میں پناہ لے رکھی ہے، نادیہ خٹک پشاور میں پائی جاتی ہیں، اسی طرح اب بشریٰ بی بی ایک اور اضافہ ہے، اور یہ اب کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے رہنماؤں اور کارکنوں، وہ رہنما اور وہ کارکن جو روپوش ہیں، اب یہ پناہ گزین بن رہے ہیں پشاور اس لیے کیونکہ خیبر پختونخوا میں آپ کو پتہ ہے تحریک انصاف کی حکومت ہے، اور یہاں پر پھر تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف اس قسم کی کارروائی نہیں کی جا سکتی شاید غالباً، کہ جس قسم کی کارروائی کے خدشات باقی شہروں میں یا باقی صوبوں میں ہوتے ہیں۔ تو بشریٰ بی بی پشاور آئی ہیں، جس طریقے سے سوشل میڈیا پہ ان کے حوالے سے ویڈیوز جو ہیں وہ وائرل ہیں کہ وہ پشاور ٹول پلازا جب کراس کرتی ہیں اسلام آباد کی طرف سے پشاور میں داخل ہوتی ہیں تو تحریک انصاف کے کارکن بڑی تعداد میں جمع ہوتے ہیں اور ان کا شاندار استقبال کرتے ہیں۔ اب جس طریقے سے جب ان کی رہائی ہوئی جیل سے، وہاں پر انہوں نے میڈیا سے بات چیت نہیں کی۔ دیکھنا یہ ہے کہ پشاور کے میڈیا کو کبھی یہ موقع ملے گا کہ وہ بشریٰ بی بی سے سوال جواب کر سکیں، ان سے بات کر سکیں، کیا ان پہ گزری، کس طریقے سے ان کو جیل میں رکھا گیا، یہ ساری چیزیں تو ظاہر ہے کہ بشریٰ بی بی ہی بتا سکیں گی کہ ان کو کس حال میں اڈیالہ جیل کے اندر رکھا گیا۔ عمران ریاض نے یہ دعویٰ کیا ہے شعیب شاہین کے حوالے سے کہ ان کی ملاقات جب ہوئی عمران خان سے تو انہوں نے داڑھی رکھی ہے۔ عمران خان سابق وزیر اعظم نے داڑھی رکھ لی ہے، اس حوالے سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے۔ تقریباً 1 انچ کی داڑھی ہے، سفید بال زیادہ ہیں اس میں۔ اب ایک نئے حلیے میں غالباً عمران خان جب سامنے آئیں گے تصویر کی صورت میں، ویڈیو کی صورت میں، یا بالمشافہ جب وہ کارکنوں کے سامنے آئیں گے تو پھر یہ کہا جا رہا ہے، کچھ حلقے کہہ رہے ہیں کہ بشریٰ بی بی کی اگر رہائی ممکن ہوئی ہے تو یہ ممکن ہے کہ عمران خان کی رہائی بھی ممکن ہو سکے۔ یہ کیسے ممکن ہوگا؟ ظاہر ہے کہ ایک مشکل سوال ہے جس کا جواب جو ہے وہ بھی بڑا مشکل ہے۔ دیکھنا اب یہ ہے کہ پاکستان ہے، پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی بھی وقت جو ہے وہ حالات تبدیل ہو سکتے ہیں۔ معاملات پر ہماری نظر ہے، جو بھی نئی اپڈیٹس ہوں گی میری کوشش ہوگی میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے، شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے، بیل آئیکن ضرور دبائیے تاکہ آپ کو ہر ویڈیو جو ہے بر وقت ملا کرے، اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے۔ بہت شکریہ۔